इधर साफ कर, इधर से भी साफ कर। भैया अच्छा से कोई आईफोन दिखाना। अबे क्या हो गया तुझे? वो मोचिया आईफोन कहाँ से आ गया? पागल हो गया है क्या? भैया भैया बिरयानी तो देना। अबे मोचिया है, वो बिरयानी कहाँ से आई उसके पास? क्या पागल हो गए हो? ये क्या चीजें हैं ये? चलो भाई ये दूसरा, ये साफ होगा, दूसरा पाँव कर। भाई एक अच्छी सी गाड़ी तो दिलवा दो। अबे क्या पागल हो गए हो? कोई उससे बिरयानी ले रहा है, कोई उससे आईफोन ले रहा है। अबे मोचिया है वो, क्या कोई क्या है वो? ये लो सिविक की चाबी, पैसे ट्रांसफर कर दिए भाई। शुक्रिया भाई शुक्रिया। अबे यार ये मुझे भी मोची बना दे भाई, मुझे भी मोची बना दे। मैं तेरी सफाई करूंगा, मुझे मोची बना दे। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन आज हम मौजूद हैं बहावलपुर में, और बहावलपुर में हमें एक बहुत ही मशहूर टिकटॉकर और यूट्यूबर मलिक अबू बकर मिले हैं। माशाल्लाह से इनका बहुत अच्छा स्क्रिप्ट है। ये मोटिवेशनल स्टोरीज़ भी बनाते हैं, साथ साथ इनका काम है कि ये सबक आमेज़ कहानियाँ बनाते हैं। लोगों को कहते हैं, लोगों के दिलों में हमदर्दी जगाते हैं अपनी स्टोरीज़ के ज़रिए, कि छोटे लोगों को छोटा ना समझा जाए, उनको हमेशा बढ़ चढ़ के समझा जाए, बराबरी पर समझा जाए, कभी किसी के दिल नहीं दुखाना चाहिए। और एक और बात, एक ये यूट्यूबर भी हैं और शॉर्ट्स पर इनके 20,000 से 4.5 लाख सब्सक्राइबर हुए हैं। और कितने दिन में? सिर्फ 5 से 6 दिन में। ये पाकिस्तान में मेरे ख्याल में शॉर्ट्स में सबसे टॉप पे इसी टाइम पे ये जा रहे हैं। इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि इनको कैसे आइडिया आया टिकटॉक पर काम करने का, और फिर उसके बाद टिकटॉक के बाद यूट्यूब पे आने का। अस्सलाम वालेकुम अबू बकर। वालेकुम अस्सलाम। अबू बकर पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको माशाल्लाह से आपने 4.5 लाख सब्सक्राइबर कर लिए हैं, मज़ीद अब बढ़ते भी जा रहे हैं, तो कैसा फील कर रहे हैं? जी बहुत ही अच्छा फील कर रहा हूँ, क्योंकि ये आम बात नहीं है। मैं पहले से यूट्यूब पे काफ़ी अरसे से लगा हुआ था, मेहनत करता था, लेकिन रिज़ल्ट नहीं मिल रहा था। बस यही था, वीडियो पोस्ट करता रह गया। तो ये है कि एकदम थोड़ा सा जो है रिज़ल्ट आने लगा, तो मैंने और वीडियो पोस्ट करना शुरू कर दी, तो एकदम जो है वो बूम हो गया। तो व्यूज़ वायरल हो गई, 1-2 वीडियोस, तो उसकी वजह से और वीडियो भी वायरल हो गई। अब ये है कि जो वीडियो डाल रहा हूँ वायरल हो रही हैं, और तकरीबन आपने जैसे कहा 6 से 7 दिन के अंदर 4.5 लाख 20,000 से सब्सक्राइबर हो गए हैं। अच्छा, टिकटॉक पे तो आप माशाल्लाह मशहूर थे, 2.5 मिलियन मैंने आपके देखे हैं। तो कैसे ख्याल आया कि यार पहले टिकटॉक फिर यूट्यूब? जी टिकटॉक बस मैंने पहले शुरू की थी, स्टार्ट की थी। तो टिकटॉक पे ये है कि अगर आप अच्छा कंटेंट बनाते हैं तो उधर आपका वायरल होने का ज़्यादा चांस होता है यूट्यूब के, अगर आप देखा जाए तो। इसीलिए फिर टिकटॉक पे कुछ वीडियो वायरल हुई, उधर जो है अच्छे फॉलोअर गेन हुए। फिर मैंने उन कुछ फॉलोअर जो हैं वो टिकटॉक से यूट्यूब पे मूव किए। फिर बस यही आया कि अब यूट्यूब जो है ये एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, इसके आगे कोई भी नहीं है। तो बस यही हुआ कि मैंने फिर इस पे काम शुरू करना है, कि और अल्लाह ने इज़्ज़त दी, और अब 4.5 लाख है। इंशाल्लाह 1 मिलियन का अब गोल है, 1 मिलियन करने हैं फॉलोअर जो है सब्सक्राइबर यूट्यूब पे। इंशाल्लाह वो भी आप बहुत जल्द कर लेंगे, अब लग गए हैं। और माशाल्लाह मैं देखता हूँ कि आप रोज़ाना शाम को आते हैं और आकर यहाँ पर आकर। अच्छा, एक और चीज़, आप सबसे पहले लोग ये जानना चाहेंगे यार आपकी टीम क्या है? वो टीम, वो जो सी आपके साथ काम करती है, वो टीम क्या है? जी मेरी जो टीम है वो एक बड़ी स्पेशल टीम है, क्योंकि जो है मैं हर करैक्टर के लिए जो है ना एक स्पेशल इंसान चूज़ करता हूँ, कि मुझे पता होता है कि इस करैक्टर के लिए ये है। तो आप अगर आप चाहें तो मैं कुछ अपनी टीम के लोगों से भी मिल। आपके टीम का एक मेंबर जो सा दहशतगर्द है, बच्चे उठाए ही रहा है, उस वो हमारे सामने खड़ा है। 1 मिनट आएंगे आप? अच्छा, इनसे बात कर लेता हूँ। बहुत वायरल हुए पड़े। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम सर बिलाल हुसैन। ये बिलाल साहब हैं, ये बच्चे उठाते हैं, इनसे बच के रहना है। क्यों बिलाल साहब, कैसा आपको रोल मिला? नेगेटिव रोल मिला है और फिर आप उसको करो? सर इस भाई को मेरा रोल इतना अच्छा लगा बोलना, और ये मेरी खुशकिस्मती है कि इसने मुझे ये रोल दिया। अच्छा, हमने देखा कि आप वाकई बहुत अच्छे रोल में। अच्छा, एक और आपके साथ वो भी होता है ड्राइवर। अच्छा, मैं ये देखता हूँ कि आप ज़्यादातर रक्षों पे वीडियो बनाते हैं, ये क्या कहानी है?
میں اسی لیے بناتا ہوں کیونکہ ہر کوئی پھوتے مارتا ہے. ٹک ٹاک پہ آپ دیکھ لیں, کوئی بڑی گاڑیاں, بڑے گھر, بڑی چیزیں. شو شاہ زیادہ کرتے ہیں. ہاں, میں یہ دکھاتا ہوں کہ یہ دیکھو میں یہ کر رہا ہوں اور یہاں سے بھی وائرل ہو رہا ہوں. مطلب جو ہے رکشوں پہ ویڈیو بنا رہا ہوں, مطلب جو ہے ایک دکھا رہا ہوں. میں زیادہ تر دینا چاہتا ہوں لیسن وغیرہ کہ انسان کو انسان سمجھیں یوں, مطلب اس طرح کے ٹاپک میں چوز کرتا ہوں. جی, جو دوسرے میرے ساتھ ہوتے ہیں وہ واجد ہوتے ہیں, وہ اس ٹائم وہ ویڈیو بنا رہے ہیں. یہ بھی جو ہے اسے کیا کہتے ہیں, میرے کیمرہ مین یہ ہیں, تو ان کا بہت ہی ساتھ ہے ادھر میرے جو ہے فالوور بڑھانے میں. تو جی. اچھا, مجھے ایک بات بتائیں بلال صاحب, یہ آپ نیگیٹو رول کر رہے ہیں تو محلے کے بچے, گھر کے بچے آپ سے ڈرتے نہیں ہیں؟ نہیں سر, وہ بلکہ آ کے میرے فین ہو رہے ہیں. انکل آپ اتنا اچھا رول کر رہے ہو. ان کو افغانستان سے کالیں آ رہی ہیں کہ ان کا ویڈیو وہاں تک دیکھی گئی ہے. نہیں, افغانستان نہ سوچیں, اب آپ پوری دنیا میں دیکھے جا رہے ہیں. سر وہ میرا کزن ہے نا افغانستان, وہ اس نے ویڈیو دیکھی نا, وہ کہہ رہا ہے یار بہت اچھا, آپ نے بہت اچھی ویڈیو بنائی ہے, بڑی وی اے پی ایکٹنگ کی ہے آپ نے. ابوبکر, ایک بہت ہی ایسا سوال, اہم سوال, کہ چھوٹے سے شہر میں ہم لاہور میں دیکھتے ہیں, لاہور میں میں خود لاہور سے آیا ہوں آپ کے لیے, آپ سے انٹرویو اسپیشل کرنے. تو میں لاہور میں دیکھتا ہوں بہت سارے ٹک ٹاکر, بہت سارے وی لاگر, بہت سارے بلاگرز, ان کی میٹنگ ہوتی ہے. وہ چھوٹا سا وہ کچھ گاؤں کے بلاگر, وی لاگر یا آپ وہ ٹک ٹاکر, وہ بہت فیمس ہو رہے ہیں. آپ چھوٹے سے شہر میں ان اپنے ارد گرد میں کام کرنے والے لوگوں کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں, تو کیسے یہ آئیڈیا آیا؟ بس یہی آئیڈیا آیا کہ میں نے پہلے اسکرپٹ سوچتا ہوں کہ یہ اسکرپٹ کیسی بنانی ہے, مطلب پھر وہ اس کے مطابق میں کریکٹر سوچتا ہوں. تو یہ میں ادھر آتا تھا تو ان لوگوں کا اخلاق وغیرہ ان کا دیکھا, تو یہ میری ویڈیو شوٹنگ دیکھتے تھے, تو مجھے ایک دو دفعہ ان کو دیکھا میں نے بولتے ہوئے, تو مجھے لگا کہ ان کا جو کریکٹر ہے یہ سوٹ کرے گا یہاں پہ. تو بس یہی ہے کہ اسی طرح ان سب کو لے لیا میں نے, اور ادھر ہی آتا ہوں زیادہ تر, میں ادھر گلزار صادق یہیں شوٹ کرتا ہوں بس. یعنی کہ آپ, اچھا یہ تو ہو گیا تھوڑا سا ٹک ٹاک اور یوٹیوب. اب آپ اپنے بارے میں تھوڑا سا بتائیں, کیا کرتے ہیں, پڑھائی کہاں سے کی, کیسے ہے, کیا سارا جاب کرتے ہیں یا کیسے, یہ کیا؟ جی, میں جو ہے آن لائن ورک بھی میرا آن لائن ہی ہے, فری لانسنگ وغیرہ جو ہے میں یہ کرتا ہوں. تو اسے کیا کہتے ہیں, ویسے تو اس سے ہی ٹائم نہیں ملتا کیونکہ اب یوٹیوب ہے, وہاں سے بھی آپ کو پتہ ہے اب اتنے فالوور پہ اور ویوز پہ ارننگ شروع ہو جاتی ہے اچھی. تو اور اسے کیا کہتے ہیں, اس کے علاوہ آن لائن ورک وغیرہ یہ وہ چیزیں بس چلتا رہتا ہے یہی. اسٹڈیز کہاں سے کی؟ جی, وہ پریمیئر اسکول ہے ہمارا, جو گھر ہے ماڈل ٹاؤن سے اس کے ساتھ ہی ہے, وہاں پڑھا تھا. اور پھر ڈپلوما کیا تھا میں نے سول انجینئرنگ کا یو کے کالج سے. تو بس اس کے بعد پھر زیادہ پڑھائی کا شوق نہیں تھا, انہی چیزوں کا شوق تھا. چھوٹے سے شہر میں بہت اچھی پروڈکشن کر رہے ہیں, بہت اچھے شوٹ کر رہے ہیں, بہت اچھا ان کی پروڈکشن آپ دیکھیں یوٹیوب پہ, یقین مانیں حیرت ہوتی ہے کہ یار یہ فون کے اوپر یہ ساری پروڈکشن کر رہے ہیں. انہوں نے کوئی پروفیشنل کیمرہ نہیں رکھا ہوا, کوئی پروفیشنل کیمرہ مین نہیں رکھا, کوئی اسپاٹ لائٹ, کوئی لائٹ, کوئی کچھ نہیں, بس یہ اپنا کام کر رہے ہیں اور محنت کر رہے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یوٹیوب کو نا اچھا پلیٹ فارم نہیں سمجھتے, کہتے ہیں یار ویلے تسی کی کر رہے ہو, ان کے لیے کوئی میسج؟ وہ وہی لوگ کہتے ہیں جن کے نہ ویوز آ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہ محنت کر کے تھکے پڑے ہوتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں تو یوٹیوب جیسا پلیٹ فارم نہیں ہے, کیونکہ آپ کو وہاں سے جتنا یوٹیوب آپ کو ارننگ دیتا ہے تو وہ کوئی پلیٹ فارم آپ کو نہیں دیتا. یوٹیوب جیسا کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے, میں تو یہ کہوں گا. اچھا, آپ کو لاہور سے کالز آتی ہیں یا کسی شہر سے کالز آتی ہیں آ کے ہمارے لیے کچھ ٹک ٹاک بنائیں یا کچھ ولاگنگ آتی ہیں, بہت زیادہ آتی ہیں. جاتے ہیں آپ؟ نہیں, میں میٹ اپ بہت کہتے ہیں لیکن میرا دل نہیں کرتا, میرا اپنے شہر میں ہی دل کرتا ہے کہ یہیں بس بناؤں. اور نہیں تو بہت مجھے کہتے ہیں لوگ یہ وہ وغیرہ, لیکن میں نہیں جاتا کہیں بھی. اچھا, آپ کی ویڈیو میں کبھی کوئی لڑکی نہیں دیکھی, کوئی آپ کی ٹیم میں لڑکی نہیں ہے؟ جی, یہ بہت اہم سوال ہے. یہ اہم سوال ہے, یہ بہت لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے کبھی لڑکی لینی بھی نہیں ہے, کیونکہ زیادہ لوگوں کی یہ تھنکنگ ہے کہ لڑکی کے بغیر آپ فیمس نہیں ہو سکتے. لیکن میں نے یہ کر کے دکھایا, ایک لڑکی بھی نہیں ہے ویڈیو میں, اور جو ہے میں نے 2.4 ملین یہاں کیے ہیں, اور یوٹیوب پہ اب 5 لاکھ ہونے والے ہیں ایک لڑکی کے بغیر. یہ میں نے ثابت کیا ہے, یہی میں نے ثابت کرنا تھا. بھاولپور جس میں بہت کم آپ کو بلاگرز, وی لاگرز سب کچھ ملیں گے, ایسے شہر میں یہ کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا, بہت شکریہ. بلال صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اور وہ جو آپ کے کیمرہ مین ہیں ان سے ہم بات کرنا چاہیں گے, وہ کہاں پہ ہیں؟ السلام علیکم, آ جائیں. واجد بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی. آپ واجد بھائی کیسا آئیڈیا آیا ان کے ساتھ ساتھ مل کے کام کرنے کا؟ دوست ہیں یا کام کرنے ہی صرف آتے ہیں؟ دوست بھی ہیں اور بڑے بھائی بھی ہیں.
माशाल्लाह से इन्होंने काफ़ी हद तक हमारा साथ दिया है हर लिहाज से। एक्ट भी करवाते हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। वीडियो में सबसे ज़्यादा दिमाग इन्हीं का ही होता है, जो यानी कि जिसको एक्ट देना होता है तो उसको बताते हैं, पहले उसको रेडी करते हैं, फिर जाके जो है वीडियो बनती है हमारी। यानी कि हम मेहनत बहुत करते हैं। स्क्रिप्ट में आप साथ होते हैं स्क्रिप्ट राइटिंग में, ये स्क्रिप्ट ऐसे आमद होती है एकदम से यहाँ पहुँच के? यहीं आके सब कुछ करते हैं बस। आइडियाज़ कहाँ से लेते हैं? आइडियाज़ बस आइडियाज़ मैं जो है एक समझे पूरी रात लगा देता हूँ यही सोचने में, लिखने में कि कल क्या बनाना है। तो यही है कि आइडियाज़ रात को जो है ना मैं आराम से रात के वक्त सोचता हूँ सारे कि अगले दिन क्या वीडियोस बनानी है। आप बताएं, आप कैमरामैन, मैंने आपका शूट देखा है, कहाँ से आप डाउन से उठाते हैं, टॉप से आते हैं, साइड से जाते हैं, बहुत खूबसूरत आप शॉट लेते हैं, इसके आइडियाज़ कहाँ से आते हैं? तो ये उस्ताद है ना, उस्ताद सब कुछ सिखाते रहते हैं साथ साथ कि कुछ नया करने की कोशिश करो, हर वक्त नया करने की कोशिश करो। वीडियो वायरल भी इसलिए हो रही है कि हम जो है कैमरा एंगल अच्छे दिखा रहे हैं, रिज़ल्ट अच्छा है, तो इस वजह से इस कैमरा जो है ना, ये टिकटॉक यूट्यूब खुद कहता है कि आपकी जो है एंगल अच्छे होने चाहिए, ये वो वगैरह, तो वीडियो वायरल के ज़्यादा चांस होते हैं। बहुत शुक्रिया वाजिद भाई, बहुत शुक्रिया बिलाल भाई। छोटे से शहर में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। यहाँ पर इनको कोई ऐसी सहूलियत मौजूद नहीं है, कोई बड़ा डायरेक्टर, कोई बड़ा प्रोड्यूसर, कोई कुछ नहीं है। खुद ही डायरेक्टर हैं, खुद ही प्रोड्यूसर हैं, खुद ही हीरो हैं, खुद ही विलन हैं, सब कुछ खुद ही हैं। बहुत शुक्रिया। सलाम पाकिस्तान।